अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम काफ़ी दिनों के बाद लेक्चर की तरफ आ रहे हैं। इसमें आपकी ईद की छुट्टियां भी गुजरी, तो उम्मीद है कि आपकी ईद की छुट्टियां बहुत अच्छी गुजरी होंगी, आपने अच्छे से ईद मनाई होगी। तो चलें अब हम अपना उर्दू बी का काम शुरू करते हैं। तो ये उर्दू बी का है, आज के दिन आपको पढ़ाना है कहानी अंगूर खट्टे हैं। पहली बात तो ये कि ये उर्दू बी का काम है, इसको आपने उर्दू अलिफ की कॉपी पे नहीं करना। और दूसरा वही तरीका है कि मैं 2 से 3 दफ़ा पढ़ूंगी, उसके बाद आप लोगों ने इसको पढ़ना है। आपको मैंने बताया था कि उर्दू बी जो है वो हफ्ते में 3 दिन क्लास होती है, ठीक है, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे। तो मंडे को आपने एक ही लेक्चर है, इसी को आपने 2 दिन लेकर जाना है। कैसे कि ये कहानी है, एक दिन आपने इसको ऊपर से देख के पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है। जब आपको याद हो जाए, पीर वाले दिन आपने इसको सिर्फ ऊपर से देख के पढ़ना है। और ज़ुबानी याद कर लें तो बहुत अच्छी बात है, और अगले दिन आपने इसको ज़ुबानी याद करके लिखने की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और मंगल, सोमवार और मंगल 2 दिन का काम हो गया। और बुध वाले दिन मैंने आपको बताया था, पहले भी मैं करती रही हूँ, कि जो लास्ट वीक के जो काम होगा उसका टेस्ट होगा। लेकिन लास्ट टाइम हमने मुज़क्कर मुअन्नस किए थे, तो उसका टेस्ट मैंने आपको बुक के ऊपर ही कहा था कि आप टेस्ट दे दें। तो अब उसका तो इस हफ्ते जो है वो उर्दू बी का टेस्ट नहीं होना। इस हफ्ते आपका क्या होगा, पहले दिन आपने इसको कहानी अंगूर खट्टे हैं ऊपर से देख के पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है। दूसरे दिन आपने इसको ज़ुबानी याद करना है, और तीसरे दिन आपने इसको ज़ुबानी लिखना है। तो ये एक कहानी 3 दिन आपकी चलेगी। समझ आ गई है। अगर आप स्कूल में होते तो मैंने एक दिन आपको लिखवाना था, फिर मैंने तब भी मैंने यही करना था। दूसरे दिन मैंने आपको याद करवाना था क्लास में बैठ के, और तीसरे दिन मैंने आपसे टेस्ट लेना था। तो अब चूँकि आप घर पे हैं, आपके पेरेंट्स आपके पास हैं, तो आपने इसी तरह अब इसको फॉलो करना है। आपने क्या करना है, पहले दिन इसको ऊपर से देख के पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है, दूसरे दिन आपने इसको ज़ुबानी याद करना है, और तीसरे दिन आपने इसको ज़ुबानी लिखने की प्रैक्टिस करनी है। समझ आ गई है। तो चलिए हम पढ़ते हैं कहानी अंगूर खट्टे हैं। एक दफ़ा एक लोमड़ी भूखी थी। खाने की तलाश में वो एक बाग में जा पहुंची। वहाँ उसे अंगूरों की बेल नज़र आई, मगर अंगूरों के गुच्छे ऊंचे थे। लोमड़ी उछली कूदी, मगर उन तक ना पहुंच सकी। आखिर जब वो थक गई तो ये कहकर चली गई कि अंगूर तो खट्टे हैं, मुझे ये अंगूर नहीं पसंद। अंजाम, जो चीज़ ना मिले उसे बुरा ना कहो। ये मैं आपको बाद में समझाती हूँ कहानी क्या है, अभी आप इसको पढ़ लें, ठीक है जी। कहानी अंगूर खट्टे हैं। एक दफ़ा एक लोमड़ी भूखी थी। खाने की तलाश में वो एक बाग में जा पहुंची। वहाँ उसे अंगूरों की बेल नज़र आई, मगर अंगूरों के गुच्छे ऊंचे थे। लोमड़ी उछली कूदी, मगर उन तक ना पहुंच सकी। आखिर जब वो थक गई तो ये कहकर चली गई कि अंगूर तो खट्टे हैं, मुझे ये अंगूर नहीं पसंद। अंजाम, जो चीज़ ना मिले उसे बुरा ना कहो। एक दफ़ा फिर हम पढ़ते हैं, लास्ट टाइम, इसके बाद आप लोगों ने खुद पढ़ना है। कहानी अंगूर खट्टे हैं। एक दफ़ा एक लोमड़ी भूखी थी। खाने की तलाश में वो एक बाग में जा पहुंची। वहाँ उसे अंगूरों की बेल नज़र आई, मगर अंगूरों के गुच्छे ऊंचे थे। लोमड़ी उछली कूदी, मगर उन तक ना पहुंच सकी। आखिर जब वो थक गई तो ये कहकर चली गई कि अंगूर तो खट्टे हैं, मैंने अंगूर नहीं खाने, मुझे अंगूर नहीं पसंद। अंजाम, जो चीज़ ना मिले उसे बुरा ना कहो। जी, अब मैं आपको बताती हूँ कि ये कहानी क्या है। इसमें आपको जैसे पता चल गया है कि लोमड़ी को भूख लगी हुई थी, वो बाग में गई तो उसको अंगूर की बेल नज़र आई, लेकिन अंगूर काफ़ी ऊंचे थे, और लोमड़ी छोटी सी थी तो उससे वो अंगूर पकड़े नहीं गए। तो बजाय ये कि वो एंड पे अपनी गलती मानती कि मेरे से अंगूर नहीं पकड़े गए, अंगूर ऊंचे हैं, उसने अपनी गलती नहीं मानी।
بلکہ اس نے کیا کیا، اس نے انگوروں کو ہی برا بھلا کہنا شروع کر دیا کہ انگور اچھے نہیں ہیں. اور اس کا انجام کیا ہے کہ جو چیز آپ کو اچھی نہ لگے، جو چیز آپ کو نہ ملے، اسے برا مت کہو. اب یہ تھوڑا سا آپ چھوٹے بچے ہو نا، تو آپ کو تھوڑی سی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھو بیٹا، ہر چیز آپ کو، بہت ساری چیزیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا دل کرتا ہے کہ ہم یہ چیز لے لیں، وہ چیز لے لیں. کوئی چیز کسی کے بارے میں بھی، جب آپ کو کھلونے ہو گئے، کوئی کھانے والی چیز ہو گئی کوئی، تو جب آپ کو کوئی چیز نہیں ملتی تو آپ اپنی غلطی یا اپنی کمزوری کو مان لے کہ ہاں مجھے مطلب نہیں ملی، اس میں کوئی نقصان تھا یا اس میں میری یہ تھی. اس کی بجائے اگر آپ دوسروں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں تو وہ غلط بات ہوتی ہے. تو اس میں انہوں نے یہی بتایا ہے کہ جو چیز آپ کو، یہ دیکھیں نا، جو چیز نہ ملے اس کو برا مت کرو. جیسے کہ ایک اور میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتی ہوں. جیسے آپ کی کسی کے ساتھ دوستی کرنے کو، کوئی کلاس میں بچی ہے یا بچہ ہے، آپ کا بڑا دل چاہ رہا ہے کہ آپ اس کے ساتھ دوستی کرو، لیکن وہ بچہ یا بچی موڈی ہے، وہ اس کا دل نہیں کیا کہ وہ آپ سے دوستی کرے، تو آپ مطلب چھوڑ دیں اس کو. لیکن جو اچھے بچے نہیں ہوتے وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ یہ نہیں مانتے کہ اس نے میرے ساتھ دوست نہیں کی، وہ باقی لوگوں کو بتانا شروع کر دیتے ہیں ہاں یہ تو بچی اچھی نہیں تھی، یہ تو بچہ اچھا نہیں تھا، یہ تو مجھے پسند ہی نہیں تھا، میں تو خود ہی اس سے دوستی نہیں کرنا چاہ رہی تھی. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. جو چیز آپ کو نہیں ملی یا جو چیز آپ کو آپ کی کوئی چیز آپ کو نہیں ملی ہے تو آپ بس ٹھیک ہے اس کو چھوڑ دو، اسے برا مت کہو. ٹھیک ہے. اچھا، اب تو یہ تو ہو گیا، آپ کو میں نے تھوڑی سی ایکسپلین کیا. اب ہم ذرا آ جاتے ہیں، پہلے میں آپ کو پڑھاتی ہوں، اس کے بعد میں کیا کرتی ہوں، رائٹنگ کا پیٹرن سکھاتی ہوں. تو جلدی سے وہی بیسک، آپ نے لفظوں کو غور سے دیکھیں، کون سا لفظ لائن سے کتنا اوپر ہے، کون سا لفظ لائن سے کتنا نیچے ہے، اس کا دھیان رکھیں. لفظوں کو کھلا کھلا کر کے لکھیں، نقطوں کو گول گول کر کے ڈالیں، اور ختمہ نشان لازمی لگانا ہے. دیکھیں نا، یہ دیکھیں، جب ایک جملہ ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ختمہ نشان لگاتے ہیں. اس کے بعد آپ نے اور کیا کرنا ہے، آپ اسکرین شاٹ لے کے، یہ ویسے بھی زوم کر کے بھی آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے شوشے ان میں ہیں، کتنے نہیں ہیں. ان میں جو مجھے لگ رہا تھا شوشوں کا مسئلہ وہ پسند میں تھا. مجھے لگ رہا ہے کہ پسند میں شاید آپ کو سمجھ نہ آئے. تو یہ دیکھیں، یہ ایک پے کا ہے، یہ 1 2 3 یہ سین کے ہے، یہ نون کا ہے. اور دال میں نے آپ کو کیا بتایا تھا کہ یہ بہت شرارتی حروف ہے. جب یہ کسی لفظ کے ساتھ، حرف کے ساتھ جڑتا ہے تو یہ اپنی شکل رے کی طرح کر لیتا ہے، لیکن ایکچولی یہ دال ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا آج کا کام ہے. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ابھی اس کو اچھے سے یاد کرنا ہے، آج پڑھنا ہے تاکہ آپ کو لفظوں کی پہچان ہو جائے. کل آپ نے اس کو زبانی یاد کرنا ہے، اور بدھ کو آپ نے اس کو زبانی لکھنے کی پریکٹس کرنی ہے. سمجھ آ گئی ہے؟ اوکے بچوں، اللہ حافظ.